दुआएं मुकद्दर से जीत जाने का हुनर रखती हैं। हर किसी के लिए दुआ किया करें। क्या पता किसी की किस्मत आपकी दुआ का इंतज़ार कर रही हो। ऐ मेरे मालिक, हम सबको हमेशा अपनी रहमतों के साए में रखना। ज़ाहरी, बातनी, रूहानी, जिस्मानी तकालीफ से महफूज रखना और अपने अलावा किसी और का मोहताज ना करना। आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इंशाल्लाह सूरह अल हिज्र की आयत नंबर 76 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और वो इलाका जहाँ ये वाक़या पेश आया था गुज़रगाहे आम पर वाक़या है। इसकी तफसीर यानी हिजाज से शाम और इराक से मिस्र जाते हुए ये तबाहशुदा इलाका रास्ते में पड़ता है और अमूमन काफिलों के लोग तबाही के इन आसार को देखते हैं जो उस पूरे इलाके में आज तक नुमाया है। ये इलाका बहर लूत, बहर मुर्दार के मशरिक और जुनूब में वाक़ है और ख़ुसूसियत के साथ इसके जनूबी हिस्से के मुतालिक जोग्राफिया दानों का बयान है कि यहाँ इस दर्जा वीरानी पाई जाती है जिसकी नज़ीर रुए ज़मीन पर कहीं और नहीं देखी गई। आयत नंबर 77 उसमें समान इबरत है उन लोगों के लिए जो साहिब ईमान हैं। आयत नंबर 78 और एक वाले जालिम थे। आयत नंबर 79 तो देख लो कि हमने भी उनसे इंतकाम लिया और उन दोनों कौमों के उजड़े हुए इलाके खुले रास्ते पर वाक़या हैं। आयत नंबर 80 हिजर के लोग भी रसूलों की तकजीब कर चुके हैं। इसकी तफसीर है ये कौम समूद का मरकजी शहर था। इसके खंडर मदीना के शुमाल मगरिब में मौजूदा शहर अल उला से चंद मील के फासले पर वाक़या है। मदीने से तबूक जाते हुए ये मकाम शाराए आम पर मिलता है और काफिले इस वादी में से होकर गुजरते हैं, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदायत के मुताबिक यहाँ कोई क़याम नहीं करता। 8वीं सदी हिजरी में इब्ने बतूता हज को जाते हुए यहाँ पहुँचा था। वो लिखता है कि यहाँ सुर्ख रंग के पहाड़ों में कौम समूद की इमारतें मौजूद हैं जो उन्होंने चट्टानों को तराश कर उनके अंदर बनाई थी। उनके नक्शो निगार इस वक्त तक ऐसे ताज़ा हैं जैसे आज बनाए गए हों। इन मकानात में अब भी सड़ी गली इंसानी हड्डियां पड़ी हुई मिलती हैं। मजीद तशरीह के लिए मुलाज़ा सूरत अराफ आयत नंबर 57। आयत नंबर 81 हमने अपनी आयात उनके पास भेजी, अपनी निशानियां उनको दिखाई, मगर वो सबको नज़रअंदाज ही करते रहे। आयत नंबर 82 वो पहाड़ तराश तराश कर मकान बनाते थे और अपनी जगह बिल्कुल बेखौफ और मुतमईन थे। आयत नंबर 83 आखिरकार एक ज़बरदस्त धमाके ने उनको सुबह होते ही आ लिया। आयत नंबर 84 और उनकी कमाई उनके कुछ काम ना आई। इसकी तफसीर है यानी उनके संगीन मकानात जो उन्होंने पहाड़ों को तराश तराश कर उनके अंदर बनाए थे उनकी कुछ भी हिफाजत न कर सके। आयत नंबर 85 हमने ज़मीन और आसमान को और उनकी मौजूदात को हक के सिवा किसी और बुनियाद पर खल्क नहीं किया है और फैसले की घड़ी यकीनन आने वाली है। बस ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम इन लोगों की बेहूदगियों पर शरीफाना दरगुजर से काम लो। इसकी तफसीर है ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्कीन और तसल्ली के लिए फरमाई जा रही है। मतलब ये है कि इस वक्त बज़ाहिर बातिल का जो गलबा तुम देख रहे हो और हक के रास्ते में जिन मुश्किलात और मसाइब से तुम्हें साबका पेश आ रहा है इससे घबराओ नहीं। ये एक आर्जी कैफियत है, मुस्तकिल और दायमी हालत नहीं है। इसलिए ज़मीन और आसमान का ये पूरा निज़ाम हक पर तामीर हुआ है, न कि बातिल पर। कायनात की फितरत हक के साथ मुनासबत रखती है, न कि बातिल के साथ। लिहाजा यहाँ अगर क्यास व दवाम है तो हक के लिए ना के बातिल के लिए। आयत नंबर 86 यकीनन तुम्हारा रब सबका खालिक है और सब कुछ जानता है। इसकी तफसीर है यानी खालिक होने की हैसियत से वो अपनी मखलूक पर कामिल गलबा व तसल्लुत रखता है। किसी मखलूक की ये ताकत नहीं है कि उसकी गिरफ्त से बच सके और उसके साथ वो पूरी तरह बाखबर भी है।
جو کچھ ان لوگوں کی اصلاح کے لیے تم کر رہے ہو اسے بھی وہ جانتا ہے، اور جن ہتھ کنڈوں سے یہ تمہاری صحیح اصلاح کو ناکام کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں ان کا بھی اسے علم ہے، لہٰذا تمہیں گھبرانے اور بے صبر ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ مطمئن رہو کہ وقت آنے پر ٹھیک ٹھیک انصاف کے مطابق فیصلہ چکا دیا جائے گا۔ آیت نمبر 87۔ ہم نے تم کو 7 ایسی آیتیں دے رکھی ہیں جو بار بار دہرائی جانے کے لائق ہیں اور تمہیں قرآن عظیم عطا کیا ہے۔ اس کی تفسیر ہے یعنی سورہ فاتحہ کی آیات۔ اگرچہ بعض لوگوں نے اس سے مراد وہ 7 بڑی بڑی صورتیں بھی لی ہیں جن میں 200 آیتیں ہیں، یعنی البقرہ، آل عمران، النساء، المائدہ، الانعام، الاعراف اور یونس یا انفال و توبہ، لیکن سلف کی اکثریت اس پر متفق ہے کہ اس سے سورہ فاتحہ ہی مراد ہے، بلکہ امام بخاری نے 2 مرفوع روایتیں بھی اس امر کے ثبوت میں پیش کی ہیں کہ خود نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 7 من المثانی سے مراد سورہ فاتحہ بتائی ہے۔ یہ بات بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کی تسکین اور تسلی کے لیے فرمائی گئی ہے۔ وقت وہ تھا جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے ساتھی سب کے سب انتہائی خستہ حالی میں مبتلا تھے۔ کار نبوت کی عظیم ذمہ داریاں سنبھالتے ہی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تجارت قریب قریب ختم ہو چکی تھی، اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا سرمایہ بھی 10-12 سال کے عرصے میں خرچ ہو چکا تھا۔ مسلمانوں میں سے بعض کم سن نوجوان تھے جو گھروں سے نکال دیے گئے تھے، بعض صنعت پیشہ یا تجارت پیشہ تھے جن کے کاروبار معاشی مقاطع کے مسلسل ضرب سے بالکل بیٹھ گئے تھے، اور بعض بیچارے پہلے ہی غلام یا موالی تھے جن کی کوئی معاشی حیثیت نہ تھی۔ اس پر مزید یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمیت تمام مسلمان مکے اور اطراف و نواح کی بستیوں میں انتہائی مظلومی کی زندگی بسر کر رہے تھے، ہر طرف سے مطعون تھے، ہر جگہ تذلیل و تحقیر اور تضحیک کا نشانہ بنے ہوئے تھے، اور قلبی اور روحانی تکلیفوں کے ساتھ جسمانی اذیتوں سے بھی کوئی بچا ہوا نہ تھا۔ دوسری طرف سرداران قریش دنیا کی نعمتوں سے مالا مال اور ہر طرح کی خوشحالیوں میں مگن تھے۔ ان حالات میں فرمایا جا رہا ہے کہ تم شکستہ خاطر کیوں ہوتے ہو؟ تم کو تو ہم نے وہ دولت عطا کی ہے جس کے مقابلے میں دنیا کی ساری نعمتیں ہیچ ہیں۔ رشک کے لائق تمہاری یہ علمی و اخلاقی دولت ہے، نہ کہ ان لوگوں کی مادی دولت جو طرح طرح کے حرام طریقوں سے کما رہے ہیں اور طرح طرح کے حرام راستوں میں اس کمائی کو اڑا رہے ہیں، اور آخرکار بالکل مفلس و کلاش ہو کر اپنے رب کے سامنے حاضر ہونے والے ہیں۔ آیت نمبر 88۔ تم اس متاع دنیا کی طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھو جو ہم نے ان میں سے مختلف قسم کے لوگوں کو دے رکھی ہے، اور نہ ان کے حال پر اپنا دل کڑاؤ، انہیں چھوڑ کر ایمان لانے والوں کی طرف جھکو۔ اس کی تفسیر ہے یعنی ان کے اس حال پر نہ کڑو کہ اپنے خیرخواہ کو اپنا دشمن سمجھ رہے ہیں، اپنی گمراہیوں اور اخلاقی خرابیوں کو اپنی خوبیاں سمجھے بیٹھے ہیں، خود اس راستے پر جا رہے ہیں اور اپنی ساری قوم کو اس پر لیے جا رہے ہیں جس کا یقینی انجام ہلاکت ہے، اور جو شخص انہیں سلامتی کی راہ دکھا رہا ہے اس کی صحیح اصلاح کو ناکام بنانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور صرف کیے ڈالتے ہیں۔ آیت نمبر 89۔ اور نہ ماننے والوں سے کہہ دو کہ میں تو صاف صاف تنبیہ کرنے والا ہوں۔ آیت نمبر 90۔ یہ اسی کی طرح کی تنبیہ ہے جیسے ہم نے ان تفرقہ پروازوں کی طرف بھیجی تھی۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 91 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔